अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं एके और आप देख रहे हैं हॉरर नाइट्स विद एके। रात का पिछला पहर शुरू हो चुका था। हर तरफ सन्नाटे और अंधेरे का राज था। लोग अपने अपने घरों में नरम बिस्तर पर सुकून की नींद ले रहे थे, लेकिन मैं उस वक्त कब्रिस्तान में खड़ा किसी के आने का मुंतजिर था। ये कब्रिस्तान मेरे घर के करीब ही वाक़ था, लिहाजा यहाँ आने में मुझे कोई खास देर न लगती। मेरा नाम मुनीब है और जो कहानी मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ ये तकरीबन आज से कोई 50 बरस पहले की है। उस वक्त मेरी उम्र बामुश्किल 10 या 12 बरस होगी। क्योंकि हम लोग गांव में रहते थे तो यहाँ आबादी भी ना होने के बराबर थी। पूरे इलाके में चंद घर थे जो कि चीदा चीदा नजर आते थे। अंधेरा होते ही पूरे इलाके में हू का आलम हो जाता। इस वक्त ऐसा लगता था कि जैसे यहाँ पर कोई इंसान ही नहीं बसता। और सबसे बड़ी मजे की बात तो ये कि हमारे इलाके में एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान था। इस कब्रिस्तान के हवाले से बहुत ही अजीब अजीब सी कहानियां मशहूर थी कि इस कब्रिस्तान में आसेब, चुड़ैल और भूत प्रेत वगैरह का बसेरा है। इसी खौफ के बायस अंधेरा होते ही लोग अपने अपने घरों में महसूर हो जाते। हालांकि मैं उस वक्त एक बच्चा था, लेकिन मुझे कभी भी खौफ महसूस ना हुआ था। मैं अपने दोस्तों के साथ खेतों खलियानों में खेलता रहता या फिर कब्रिस्तान में हम तमाम दोस्त लुका छुपी खेलते। लोगों के मुताबिक यहाँ बहुत बड़ा आसेब है, मगर मैंने उनकी बातों को कभी संजीदगी से नहीं लिया था। अगर ऐसा होता तो मैं रात के इस पैर यहाँ खड़ा हुआ उस अप्सरा का इंतजार क्यों कर रहा होता। एक दिन जब मुझे अपने दोस्तों के साथ खेलते हुए देर हो गई तो वो लोग मुझे अकेला ही कब्रिस्तान में छोड़कर चले गए। क्योंकि एक कब्र की ओट में छुपते हुए अचानक से मुझे नींद ने घेर लिया और मैं वहीं सो गया। जब मेरी आंख खुली तो पूरे कब्रिस्तान में अंधेरा फैल रहा था। मैं तेजी से कब्रें फलांगता हुआ अपने घर जा रहा था कि अचानक मेरी नजर उस हसीना पर जा पड़ी। मेरे ख्याल में उसे परी कहना ज्यादा मुनासिब होगा। बस उस दिन के बाद मेरी उस परी से दोस्ती हो गई और मैं रोजाना रात को उससे मिलने के लिए इस कब्रिस्तान में आने लगा। वो परी मुझे अक्सर कब्रिस्तान में रक्स करती हुई नजर आती। न जाने क्यों उसे देखते ही मेरे कदमों पर मेरा इख्तियार न रहता और मैं बेखुद सा होकर कब्रिस्तान में दाखिल हो जाता। वो महजबी जहां जहां पांव रखती कायनात का वो टुकड़ा रोशन हो जाता। फिर वो यूं ही रक्स करती हुई मेरे नजदीक आती और जब मैं उसे छूना चाहता तो वो बिजली की सी तेजी से मुझसे दूर हो जाती। उसका ये दिल को मोह लेने वाला रक्स कई घंटों तक जारी रहता और मैं अपनी सांसें थामे उसे मुसलसल टिकटिकी बांधे देखता रहता। वो परी अपने हुस्न की आग से मेरे वजूद को गरमाती रहती, लेकिन जैसे ही सुबह होने लगती तो वो एकदम से गायब हो जाती। मेरा अब ये रोज का मामूल बन गया था कि मैं हर रात इसी वक्त कब्रिस्तान में मौजूद होता। मैं जैसे ही कब्रिस्तान में कदम रखता तो न जाने वो परी पहले से ही मेरे इंतजार में होती। उसका मशहूर कुन रक्स और फिर बहुत सारी बातें आहिस्ता आहिस्ता मेरे दिल में घर करने लगी। आज भी मैं उस अप्सरा के इंतजार में था कि यकायक हवाओं में तेजी आ गई। ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे पूरी जमीन पे एक जलजला सा आ रहा हो। आज से पहले तक मैंने ये कैफियत कभी भी महसूस ना की थी, मगर फिर भी मैं बड़े पुरसकून अंदाज में खड़ा रहा। शायद ये मेरी उस परी के आने की इत्तला थी। बस अगले ही लम्हे वो सरापा मुजस्सम मेरे सामने खड़ी थी। रोज की निस्बत आज वो पहले से कहीं ज्यादा हसीन लग रही थी और उसके खूबसूरत वजूद से एक मशहूर कुन सी खुशबू उठ रही थी। ये महक कितनी मुअत्तर थी कि मेरे रगों पे में समाती जा रही थी। ऊपर से उसका हसीन और दिलकश चेहरा किसी हूर से हरगिज कम न था। उसके सुर्ख लबों पर दिलावेज मुस्कुराहट जैसे मेरी धड़कनों के साथ खेल रही थी। उसकी कातिल नजरों ने मुझे अपने पीछे आने का इशारा किया और मैं किसी बेजान बुत की मानद हवा में उड़ता हुआ उसके पीछे पीछे चलने लगा। इसी असना में मुझे दूर से एक रोशनी नजर आई जो कि आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आती जा रही थी। मेरे जहन में यही सवाल गर्दिश कर रहा था कि आखिर ये हसीना आज मुझे कहाँ ले जा रही है। ये कैसा सफर है
کہ جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ نہیں تو ہم روز ہی بیری کے درخت کے نیچے بیٹھ کر گھنٹوں باتیں کیا کرتے تھے۔ ایک لمبے انتظار کے بعد آخر کار ہم روشنی کے قریب جا پہنچے۔ یہ وہی روشنی تھی جو مجھے دور سے نظر آ رہی تھی۔ اس کے پاس پہنچنے پر مجھے پتا چلا کہ یہ ایک آگ تھی اور اس کی لپٹیں بہت اوپر تک اٹھ رہی تھی۔ ایک دائرے کی صورت میں جلتی ہوئی یہ آگ ایک عجیب ہی خوفناک منظر پیش کر رہی تھی۔ لیکن میرا خوف اس وقت دور ہو گیا جب میں نے بہت ساری حسیناؤں کو اس آگ کے گرد رقص کرتے ہوئے دیکھا۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ جیسے کسی کی شادی کی تقریب منعقد ہو رہی ہو۔ وہ حسینہ چلتے چلتے ایک لمحے کو رکی اور میری جانب پلٹ کر مسکرانے لگی۔ آؤ منیب، میرے پاس آؤ، اتنا کہہ کر اس حسینہ نے اپنا خوبصورت ہاتھ میری جانب بڑھایا اور میں دیوانہ وار اس کی جانب کھینچتا چلا گیا۔ اب وہ مجھے ہاتھ سے پکڑتی ہوئی اس آگ والے دائرے میں داخل ہو گئی۔ میں اس بات میں حیران تھا کہ اتنی تیز جلتی ہوئی آگ نے ہمارا کچھ بھی نہ بگاڑا تھا۔ مجھے آگ کے الاؤ کے بیچوں بیچ کھڑا کرنے کے بعد وہ حسن پری بھی باقی حسیناؤں کے ساتھ محو رقص ہو گئی۔ میرا دماغ مکمل طور پر اس حسینہ کی گرفت میں تھا، لیکن اندر ہی اندر سے ایک آواز مجھے سنائی دے رہی تھی، یہاں سے بھاگ جاؤ نہیں تو مارے جاؤ گے۔ میں ابھی اسی ہی سوچ میں مبتلا تھا کہ اس حسینہ نے آسمان کی جانب ہاتھ بڑھایا۔ اگلے ہی لمحے اس کے ہاتھ پر ایک ٹرے سا نمودار ہوا جس میں ایک مشروب کی بوتل اور گلاس رکھا ہوا تھا۔ وہ میری جانب دیکھ کر مسکرائی اور مجھے اپنی جانب بلایا اور وہ ٹرے میرے سامنے کر دیا۔ یہ لو، یہ مشروب پی لو، کہیں یہ نہ ہو کہ تمہارا دماغ پھٹ جائے۔ اتنا کہہ کر اس حسینہ نے ایک زوردار کہکا لگایا۔ میں جو پہلے سے ہی اس کی زلفوں کا اسیر تھا، ایک ہی لمحے میں بوتل اٹھا کر اپنے منہ سے لگا لی اور گھٹا گھٹ کر کے پینے لگا۔ میں کبھی تو اس بوتل کو تو کبھی اس حسن پری کو دیکھتا۔ اگلے ہی لمحے اس حسینہ کی آواز میرے دل میں گھر کر گئی۔ اس مشروب کا ذائقہ کڑوا اور تھوڑا عجیب تھا، مگر میں کسی ہچکچاہٹ کے بغیر اسے گٹک گیا۔ مشروب کی بوتل ختم کرنے کے بعد وہ حسینہ مجھ سے مخاطب ہوئی، آؤ منیب، آج تم اتنے بے چین کیوں ہو؟ آؤ ہم بھی رقص کرتے ہیں۔ اتنا کہہ کر اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور ہم دونوں رقص کرنے لگے۔ کیا تمہیں پتہ ہے کہ آج ہم ہمیشہ کے لیے ایک ہو جائیں گے؟ اس حسینہ نے بڑے پراسرار انداز میں مجھ سے کہا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ ارے مطلب چھوڑو، اب ہم دونوں ایک جان ہو جائیں گے، پھر ہمیں کوئی بھی جدا نہیں کر پائے گا۔ بس کچھ ہی دیر میں تمہارے جسم کا تمام خون میرا ہو جائے گا اور یوں تم مجھ میں سما جاؤ گے۔ میں تمہیں اتنا پیار دوں گی کہ تم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ بے شک میں پوری طرح سے اس کے کنٹرول میں تھا، لیکن پھر بھی ایک آواز بار بار میرے کانوں سے ٹکراتی، یہاں سے بھاگ جاؤ نہیں تو یہ تمہاری جان لے لے گی۔ اس حسینہ کی یہ بات سن کر میں ایک دم سے گھبرا کر پیچھے ہٹ گیا۔ نہیں، تم ایسا نہیں کر سکتی۔ اگر میرا خون نکل گیا تو میں تو مر جاؤں گا۔ میرے اندر کا بچہ ایک دم سے جاگ اٹھا اور میں گھبرا کر پیچھے کی جانب ہٹنے لگا۔ مجھے اپنے کہے ہوئے الفاظ اب کھوکھلے معلوم ہونے لگے۔ ارے منیب، ڈرو نہیں، میرے قریب آؤ۔ اتنا کہہ کر اس حسینہ نے اپنی دونوں باہیں پھیلا دی۔ اس کی باہوں کی رنگینیاں نہ جانے کیوں مجھے اپنی جانب کھینچنے لگی تھی اور میں نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے قریب تر ہوتا چلا گیا۔ نہ جانے اس کے پاس ایسی کون سی طاقت تھی جو مجھے اس کے نزدیک لے جا رہی تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ حسینہ میرے سینے سے لگ گئی۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ میرے جسم سے آہستہ آہستہ روح نکلتی جا رہی ہو۔ کئی لمحوں تک تو ہم دونوں ایک دوسرے کے سینے سے لگے رہے، پھر وہ میرا ہاتھ پکڑ کر ایک تخت کی جانب بڑھنے لگی۔ یہ ایک بہت ہی عالی شان اور شاندار تخت تھا جو اسی بیری کے درخت کے نیچے بچھایا گیا تھا۔ ہمارے پیچھے سے مسلسل آوازیں آ رہی تھی، مبارک ہو، مبارک ہو۔ ہم دونوں ہی تخت پر براجمان ہو گئے، جبکہ وہ باقی حسینائیں پھر سے رقص کرنے لگیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے پورا قبرستان ایک شادی کا پنڈال بن گیا۔ ہر طرف سے مہمانوں کی آمد کا سلسلہ ہوا۔
शायद ये सभी लोग हमारी शादी में शिरकत करने के लिए आए थे। अब एक एक करके वो हमारे करीब आते और हमें शादी की मुबारक देने के बाद अपने साथ लाए हुए तोहफे हमारी गोद में रख देते। मुझे कुछ भी समझ ना आ रहा था, आखिर ये सब एक पल में कैसे हो गया। फिर अचानक से ये मंजर एक लम्हे में तब्दील हो गया और हम दोनों आसमान की जानिब उड़ने लगे। जैसे जैसे हमारा तख्त आसमान की जानिब जा रहा था, मेरी आंखों पर मदहोशी छाती जा रही थी, जबकि कब्रिस्तान में जलती हुई आग अब भी जूं की त्यों थी। अगले ही लम्हे मुझे एक झटका सा लगा और मैं तख्त से नीचे गिरने लगा। गिरते हुए जब मैंने एक आखिरी नजर तख्त की जानिब की, तो उस हसीना के पूरे जिस्म को आग लगी हुई थी। देखते ही देखते वो अपने तख्त समेत जमीन पर ऊंधे मुंह जा गिरी, जबकि मुझे अपना आप एक महफूज हाथों में महसूस हुआ, जैसे किसी नेक बुजुर्ग हस्ती ने मुझे नीचे गिरने से थाम लिया हो। ना तो अब दूर दूर तक कोई आग थी और ना ही वो हसीना। मैं अपने घर की छत पर लेटा हुआ आसमान की जानिब देख रहा था। न जाने ऐसी कौन सी ताकत थी जिसने मुझे बचा लिया था। ये मेरे माँ बाप की दुआएं थी या फिर मेरा किया हुआ कोई नेक काम, जिसने मुझे उस लहू की प्यासी चुड़ैल से एक बार फिर बचा लिया था। आज भी जब मैं उस वाकये को याद करता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरे दोस्तों को आज की कहानी पसंद आई होगी। मिलते हैं कल एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।